बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनगिनत दरूद व सलाम नबी आखिर ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। प्रोग्राम पावर कॉरिडोर की नई वीडियो के साथ शहजाद अनवर फारूकी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। और आज नहायत अहम पेशरफ्त हैं, और ये तीन पेशरफ्त हैं, और मैं ये कहने पर मजबूर हूँ कि आज के दिन जो पेशरफ्त हुई है वो हमारे मुस्तकबिल से जुड़ी हुई है, और लगता ये है कि आने वाले दिनों में चंद बहुत अहम चीज़ें जो हैं वो तब्दील होने जा रही हैं। और ख़बरों की जानिब बढ़ते हैं तो ख़बरों में मैं आपको बता दूं कि आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, जो कि 6 घंटे से ज़ायद जारी रहा। उसमें क्या हुआ कुछ उसके हवाले से आपके सामने रखते हैं। उसके बाद इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात जो हैं वो उनके हवाले से इंट्रा कोर्ट अपील थी, जिसमें सिंगल बेंच का फ़ैसला मुअत्तल करने की जो इस्तदा थी वो मुस्तरद कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने। इसके अलावा पंजाब में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद जमा करा रखी थी अपोजिशन ने, वो आज वापस ले लिया है, और यूं अब सिर्फ मामला चौधरी परवेज इलाही के बतौर वजीर आला एतमाद का वोट लेने की हद तक बात रह गई है, और उसमें भी अभी 11 तारीख तक लाहौर हाई कोर्ट का एक हुक्म मौजूद है। इन तमाम मामलात पर तफसीली बात करने से पहले फिर वही इस्तदा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस हवाले से अपना फीडबैक ज़रूर दें, लाइक और शेयर करें। तो ख़वातीन व हज़रात, गुजारिश ये है कि ये जो 6 घंटे तवील इजलास है, इसमें एक तो जो अमन व अमान की सूरत हाल है ओवरऑल पाकिस्तान में, जिस तरह से दहशत गर्दी का फरीत एक मरतबा फिर सर उठा रहा है, और उसके हवाले से बड़ी तफसीली और संजीदा गुफ्तगू हुई, जिसका मतलब ये है कि अब की बार जो दहशत गर्दी की लहर में उभार आया है, ये बहुत ना सिर्फ हकीकी है बल्कि ख़तरनाक भी है। और चूँकि पिछले कुछ अरसे से जिस तरह से दहशत गर्दी से निमटने वाले इदारों की इस्तादाद कार में उस तरह से कोई खातर खा इजाफा नहीं हो पाया, और मामलात जो है वो ज़्यादा तवज्जो जो है वो किसी और तरफ रही, जिसकी वजह से लगता ये है कि अब फोकस करना पड़ेगा एक मरतबा फिर उन तमाम इदारों को और अफराद को जो कि इस काम के लिए ज़िम्मेदार हैं। और इस हवाले से सोशल मीडिया पर भी बात हुई, लेकिन सोशल मीडिया पर आपको मालूम है कि एक पिछले कुछ अरसे से जो ट्रेंड्स हैं वो बेसिकली मुक़्तदर इदारों के सियासत में मुदाखलत के ख़िलाफ़ हैं, और अक्सरियत जो है वो ये सजेस्ट करती है कि अब सूरत हाल को 74 साल के बाद बिलाखिर रिवर्स कर दिया जाए, और किसी न किसी तरह से फैसले करने का जो इख्तियार है वो सही मानों में अवाम के पास वापस आ जाए। अब ये ट्रेंड है एक तरफ, और दूसरी जानिब आपको एक संजीदा ख़तरा लाहक है, जो कि दहशत गर्दी की सूरत में बलूचिस्तान, KPK और इवन इस्लामाबाद में भी आपने धमाके की खबर की बाज़गश्त सुनी। तो मामलात बहुत हसास हैं। इस हवाले से आप समझ लीजिए कि आपको अब प्रायोरिटाइज़ करना पड़ेगा। अब आप उस तरह से बैक वक़्त 4-5 मुहाज़ों पर नहीं लड़ सकते जिस तरह से माज़ी में आप लड़ते रहे, और जिस तरह से आपने अपने मैंडेट का इस्तेमाल किया। शायद अब आपको तरजीहात तब्दील करने की ज़रूरत होगी। और ये बुनियादी जो इजलास है, मैं समझता हूँ कि इसमें होने वाले फ़ैसले जो हैं उनके जो आने वाले दिनों में उन पर जो अमल दरामद होगा उससे आपको पता चलेगा। क्योंकि इमरान खान ने अभी तक जो आखिरी बयान दिया है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सरबराह, उन्होंने ये जवाब दिया कि अभी तक जनरल रिटायर्ड बाजवा की बाकियात मौजूद हैं, और वो सेटअप अभी भी किसी न किसी तरह रूबामल है। जिसका मतलब ये है कि उन्हें अभी तक कोई अवाम की जो पुकार है या अवाम का जो रद्द-ए-अमल है उसके हवाले से इदारों की तरफ से कोई प्रॉपर रिस्पॉन्स मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। उन्होंने ये भी हाल ही में कहा कि उन्हें फ़िलहाल इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आ रहे। तो क्या ये इलेक्शन वाली बात जो है, इसमें कोई तब्दीली आएगी? क्योंकि अब तो तमाम लोग यही कह रहे हैं कि या तो इलेक्शन होंगे या फिर टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत आएगी, और टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत के हवाले से हम अपनी एक पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं। तो ये तजर्बा आपने पहले भी कर रखा है, और ये एक मसनूई बंदोबस्त है। हो सकता है इसके ज़रिए आप अपनी मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने में कामयाब हो जाएँ। लेकिन क्या वो लोग जो कि अवाम को बराह रास्त जवाबदेह नहीं हैं, और ना ही अवाम की उमंगों की तर्जुमानी करते हैं, उनको फ़ैसला करने का इख्तियार देने के बाद अवाम के हाथ में क्या रहेगा, और ये फ़ैसला किस तरीके से लिया जाएगा? क्योंकि इसकी आईनी हैसियत पर बहुत सारे सवाल उठेंगे। जो कि पाकिस्तान में माज़ी में जो अदालतों के फ़ैसले रहे हैं,
اس حوالے سے کوئی روشن مثال ہم نے قائم نہیں کر رکھی، تو اب کی بار ہمارے پاس پھر ایک موقع ہے جس میں ہم اپنی ہسٹری کو درست کر پائیں یا آنے والے مستقبل کے لیے کچھ فیصلے کر پائیں۔ تو یہ جو فیصلے آج کے اجلاس میں ہوئے ہیں، اس کا کچھ حصہ ابھی تک باہر آیا ہے جو آپ کے سامنے رکھا ہے، جس میں دہشت گردی کے خلاف نمٹنے کے لیے سخت اقدامات کا جو عزم ہے اس کا اظہار کیا گیا ہے، اور یہ بھی کہ قومی سلامتی کے جو ذمہ دار ادارے ہیں ان کے خلاف جو سوشل میڈیا ٹرینڈز ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، یا جس طرح سے نیکٹا کو مزید فعال بنانے کا جو منصوبہ ہے اس کو بھی انہوں نے سامنے رکھا ہے، کیونکہ نیکٹا ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں، یہ جو 2008 سے 13 تک کا جو دور حکومت تھا، اس میں ہم نے نیکٹا کی بنیاد رکھی، لیکن کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں اٹھا پائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک مرتبہ پھر الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت کو منہ کی کھانی پڑی ہے، اور جو سنگل بینچ کا فیصلہ تھا کہ 31 تاریخ کو ہر صورت بلدیاتی انتخابات کرا دیے جائیں، اس فیصلے کو معطل کرنے کی جو استدعا تھی وہ عدالت نے وہ ٹھکرا دی ہے، اور 9 جنوری کو مزید کارروائی کے لیے فری کین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے طلب کیا ہے۔ ابتدائی طور پر جو ابھی تک کی صورتحال ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ الیکشن کروانے کے حوالے سے ابھی تک بھی اسی طرح سے پر یقین نظر آتی ہے، کیونکہ آج کے جو ریمارکس ہیں اس کی روشنی میں یہ لگتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے کسی بل کی موجودگی میں جو کہ ابھی تک پراپرلی سائن نہیں ہوا یا قانون سازی اپنی مکمل شکل میں نہیں آئی، تو صرف اس کی بنیاد پر اسلام آباد کے رہائشیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کر دینا وہ ابھی تک کنوینس نظر نہیں آتے۔ لیکن بہرحال ریمارکس اپنی جگہ ہے، فیصلہ کرے گا کہ حالات جو ہیں وہ کس طرف آگے بڑھتے ہیں، لیکن ابھی تک کی صورتحال یہی ہے کہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کو روکنے کا قانونی اور آئینی جواز جو ہے وہ ابھی تک متعلقہ فری کین فراہم نہیں کر پائے، اور ایک طرح سے اس محاذ پر جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف جو کہ بہت پر یقین تھے اور دونوں ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے تھے اس اقدام کے خلاف، تو لگتا یہ ہے کہ ابھی تک اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ اسی حوالے سے سوچ بچار کر رہی ہے، لیکن حتمی فیصلہ جو ہے وہ کیا آتا ہے اس پہ مستقبل کا انحصار ہوگا۔ پنجاب میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد تھی وہ پاکستان مسلم لیگ نون نے واپس لے لی ہے، اور یہ واپسی جو ہے انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ جو ہیں شریک چیئرمین آصف علی زرداری، اور جو کہ اس تمام ڈیل کے ضامن بھی ہیں، ان سے مشاورت کے بعد واپس لی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ صرف جو اعتماد کا ووٹ ہے اس کے اوپر فوکس کریں گے۔ لیکن ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جو توڑ پھوڑ کا کام کیا جانا تھا اور جس کے لیے بہت ساری اہم شخصیات لاہور میں کام بھی کرتی رہیں اور کچھ رقومات کے بیگ بھی بھر کے گئے، لیکن وہ مشن جو ہے وہ لاہور مشن جو ہے وہ ناکامی کا شکار ہوا، جس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ آج اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد واپس لے لی گئی ہے، اور اب پی ڈی ایم اور جو باقی دیگر 13 جماعتیں ہیں ان کا سارا انحصار اس بات پہ ہے کہ چودھری پرویز الہی جو کہ چیف منسٹر پنجاب ہیں، اور ان کے خلاف ان کے حق میں جو اعتماد کی تحریک آنی ہے اس کو کسی نہ کسی طرح سے سبوٹاج کیا جائے، اور اس پر وہ اب کام کر رہے ہیں۔ لیکن چودھری پرویز الہی بہت پر یقین نظر آتے ہیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ کسی طور چودھری پرویز الہی کی حکومت کو اس طرح سے تبدیل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جو ارکان ان کے ساتھ ہیں ان کو معلوم ہے کہ اگر وہ ان کے ساتھ رہیں گے یا جو بھی فیصلہ ایک اجتماعی طور پر کریں گے اس کے تو سبھی بینیفیشری ہوں گے، تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف والے، لیکن اگر ان میں سے کچھ لوگ ٹوٹ جاتے ہیں تو پھر ان میں سے کسی کی بھی مستقبل کی کوئی گارنٹی نہیں ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اللہ نگہبان۔